तो हाँ उस्ताद, आज मैं बात करूंगा बेसिकली फोन। वैसे तो आजकल हम टेक्नोलॉजी में इतना घिर गए कि हमें हर वक्त हर जगह फोन और इंटरनेट के बगैर हमारी जिंदगी नामुकम्मल सी लगती है, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट बाय द वे। मैं ये बात खुद भी कर रहा हूँ क्योंकि ये काम मैं खुद भी करता हूँ और मैं खुद बहुत ज्यादा फोन और इंटरनेट यूज करता हूँ। लेकिन हर जगह हर वक्त हर चीज अच्छी नहीं लगती। जिंदगी में हर किसी का पहला फोन उसके लिए बहुत मैटर करता है। मेरे पास जिंदगी का पहला फोन था मोटोरोला का, जो कि मुझे गिफ्ट में खालू ने किया था। उन्होंने मुझे कहा कि बेटा तू ये वाला फोन यूज कर ले। उस फोन की खास बात ये थी कि वो जैकेट जो होता है सिम का, जो अच्छा सा बड़ा होता है, वो एज इट इज फोन के अंदर इंसर्ट होता था। सिम का जो स्टाइल था वो जैकेट का स्टाइल था पूरा। मेरे पास पहला फोन था जो कि गिफ्ट था। उस फोन का मसाइल ये थे कि अगर आपको फोन यूज करना है तो आपके पास कम से कम 10 बार बैटरीज होंगी जेब में, जो आप बार बार निकाल के जो है वो आप यूज कर सकते। वो बेसिकली फ्लिप फ्लॉप फोन था, उसके अंदर एंटीना निकलता था, ब्लैक कलर का फोन था। वेडर से पहले वाला फोन था, बड़ा सा फोन था, नाम मुझे पता नहीं उसका। अमेरिकन फोन था ऑब्वियसली, मोटोरोला मेड बाय अमेरिका है, बहुत डिमांडिंग था वो, तो वो फोन हो गया खराब। अब बारी आई कि मैं फोन खरीदूं, और फोन खरीदने के साफ सी बात है जेब में पैसे नहीं थे, जो सच सच बात बताऊंगा आपको। जेब में टका नहीं था मेरी। देन आई डिसाइडेड कि मैं पैसे जमा करता हूँ। थोड़ा घर से पॉकेट मनी मिलती थी तो उसको जमा कर करके इट टुक अबाउट 8 or 9 months आई थिंक सो, जो मैंने पहला अपना 6,000 रुपए का फोन खरीदा था, R220 सैमसंग का, जो कि बहुत बहुत मेरे लिए वर्थफुल था। इतने अरसे तरस जाता है इंसान, आपके सारे दोस्तों के पास फोन होता है और मेरे पास फोन नहीं था उन दिनों। साफ सी बात है मेरे दोस्तों वगैरह ने, जो सो कॉल्ड दोस्त थे मेरे, जो अब नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि ऐसे दोस्त सच्चा के दुश्मन हो, तो वो दोस्त जो थे वो मेरा मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि तुम्हारी गुर्बत है, अभी गरीब हो, तुम फोन अफोर्ड नहीं कर सकते। और वो लोग अमीर बाप के बच्चे थे और उनके पास अच्छे अच्छे फोन थे, माशाल्लाह से अल्लाह उनको और एहसास से कम थी। वो मुझे फील होती थी कि यार मैं अफोर्ड नहीं कर सकता फोन। तो मैंने बड़ी मेहनत की और 8-9 महीने बाद मैं पैसे जमा करके मैंने एक फोन खरीदा, सैमसंग का RT20। देन मेरी जॉब स्टार्ट हुई, मैं के इलेक्ट्रिक में एज अ क्रिकेटर, यानी डिपार्टमेंट था मेरा के इलेक्ट्रिक, उसमें सरफराज कैप्टन था, अनवली भी था, वो अलग कहानी है, कभी सुनाऊंगा जब क्रिकेट की बात हुई। तो वो के इलेक्ट्रिक से मैं एज अ क्रिकेटर सिलेक्ट हुआ। सैलरी थी 5,500 रुपये, अच्छी था, मुझे याद है हर महीने की पहली तारीख को पैसे मिलते थे, अमेजिंग टाइम था। मैं नेक्स्ट फोन खरीदा उसके बाद सैमसंग का X100, जो बहुत बहुत मशहूर फोन था। मैं फर्स्ट टाइम पॉलीफोनिक टोन्स आई थी और फुल कलर फुल, पता नहीं कितने हजार कलर थे उसके अंदर। अमेजिंग फीलिंग थी मेरी जिंदगी में कि मैंने एक अच्छा फोन खरीदा। फिर ऐसा ऐसा डिफरेंट डिफरेंट फोन आते रहे। मैंने उसके बाद फोन खरीदा, मैं PDCL में जॉब हो गई थी, 16,000 रुपये सैलरी थी, मुझे अभी भी याद है। ये बात करूँ मैं बैक इन 2007, 16,000 रुपये सैलरी थी मेरी अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त अच्छे खासे थे, क्योंकि हम अकेले थे, डिपेंडेंसी नहीं थी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, बड़ी आयाशी थी उन पैसों से। मैंने डिसाइड किया कि चलो यार फोन खरीदते हैं, तो उस वक्त ईमान अली उस फोन के एड में आई थी, ठग का लेवल भी था। ईमान अली उस फोन के एड में आई थी, नोकिया 6300, सिल्वर कलर का फोन था, बड़ा डिमांडिंग और स्लीक सा फोन था, ऐसा फोन के बस बंदा देख के ना फ्लैट हो जाए। तो वो मैंने फोन खरीदा तकरीबन कोई 14,000 या पता नहीं 14,500 रुपए का, वो मैंने बड़ा अच्छा खासा फोन रगड़ा। देन मार्केट में क्वालिटी कीपैड वाले फोन आ गए, उसमें ब्लैकबेरी आया था, लेकिन ब्लैकबेरी की उस वक्त अपनी औकात नहीं थी, साफ सी बात। फिर देन नोकिया ने इंट्रोड्यूस किया E63, और मैंने फिर E63 फोन जो है वो खरीदा ब्लू कलर में, बड़ा डिमांडिंग था ब्लू कलर में। मैंने वो E63 खरीदा था, मैंने ब्लू कलर में खरीदा, मेरे बड़े भाई ने ब्लैक कलर में खरीदा। देन सीन बड़ा अच्छा हुआ, मेरी एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी में जॉब हो गई, उस वक्त ब्लैकबेरी जो है वो समझो इज लाइक एन आईफोन, अगर मैं आज के दौर की बात करूँ तो। ब्लैकबेरी जो है वो मुझे ऑफिस की तरफ से गिफ्ट मिला, ऑफिस की तरफ से यूज करने मिला, बोल्ड 9700 सीरीज, अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। उस वक्त वो फोन था कोई 30-40,000 रुपए का, तो वो मुझे कंपनी ने दिया, उसमें ब्लैकबेरी सर्विसेज थी, हमें शशके थे, सेपरेट हेल्पलाइन और ब्लैकबेरी कॉलिंग, बहुत कुछ था। फिर देन आईफोन जब आया, क्योंकि आज वीडियो इज ऑल अबाउट आईफोन, कैसा था आईफोन और क्या हो गया आईफोन, यानी एप्पल का इकोसिस्टम और एप्पल की टेक्नोलॉजी कितनी ड्रास्टिकली चेंज हुई है। मैंने फर्स्ट टाइम, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैंने आईफोन का सिर्फ नाम सुना था 2007 में जब लॉन्च हुआ था, मैंने देखा नहीं था। आईफोन बहुत शादो नादर लोगों के पास होता था, हर किसी के पास होता नहीं था। इत्तेफाक से जो गैदरिंग थी उसमें भी किसी के पास आईफोन नहीं था, जैसे ना फिजिकली कहीं मैंने इसको हाथ लगाया नहीं था आईफोन का, तो मुझे आइडिया नहीं था बिल्कुल भी। जब 2010 में आईफोन लॉन्च हुआ तो हमारे बॉस ने आईफोन खरीदा, उस वक्त 70-80,000 पाकिस्तानी का खरीदा था आईफोन, टॉप ऑफ द लाइन, आई थिंक 16 GB आया था वो, स्पेस ग्रे कलर में, आईफोन
2004 2010 میں اس وقت ایڈورٹائزنگ ایجنسی میں کام کرتا تھا تو میں نے ان کے پاس فرسٹ ٹائم دیکھا تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ سر میں صرف یہ ٹچ کر کے دیکھ سکتا ہوں تو انہوں نے کہا نہیں یوز کرو ٹینشن نہیں کیمرہ میں چیک کرو تصویر کھینچو تو اس وقت میں نے وہ فون دیکھا تو میں نے کہا یہ تو فون تو بڑا زبردست ہے ٹچ وچ بھی تھا ایکسٹراڈنری اور بڑا یونیک سا فون تھا وہ تو فل اسکرین ہے اور سب کچھ ہے اور صاف سی بات ہے اپنی گنجائش نہیں تھی خریدنے کی کہ میں یہ فون تصور بھی کر سکوں کہ میں آئی فون خریدوں گا. آئی فون کا فین بن گیا میں کہ یار جب بھی پیسے آئیں گے اچھے تو میں پھر ایپل کا آئی فون خریدوں گا. لیکن ایک ہیزیٹیشن تھی ایپل کا آئی فون خریدنے میں, کیا مجھ سے یہ فون استعمال ہوگا کہ نہیں ہوگا, کیونکہ مجھے بہت سارے لوگوں نے ڈرایا تھا کہ یار تم اگر ونس ایپل لے لو گے تو ایپل سے باہر نہیں نکل سکتے, وہ بینک کی نوکری بن جاتی ہے کہ ونس آپ بینک میں چلے گئے تو آپ کسی اور انڈسٹری میں سرچ نہیں کر سکتے, وہ بینکنگ میں ہی گھومتے رہو گے. میں تھوڑا گھبرا گیا, پتا نہیں یار جب پیسے ہوں گے تو اس وقت پتہ لے سکوں گا یا نہیں لے سکوں گا, کنفیوز تھا لائف ہے بہت. پھر میں نے جب فرسٹ اپنا آئی فون خریدا, بائی دا وے میرا پہلا آئی فون جو تھا وہ تھا آئی فون 5 جو میں نے 16 GB خریدا تھا بیک ان 2013 جون میں, اور وہ سپٹمبر 2012 میں لانچ ہوا تھا. بڑی میں نے ہمت اور سارے پیسے لگا دیے اپنے جو بھی اکاؤنٹ میں تھے, اور میں نے اس وقت فون 60,000 روپے کا خریدا تھا, وہ بھی سیمی یوزڈ بیک ان 2013 خریدا تھا. وہ ہم نے جو آئی فون 5 خریدا وہ بھی اتنی مشکلات اور جد و جہد اور جتن کر کے میں نے فون خریدا. اتنی لمبی عام کہانی اور اتنی لمبی اسٹوری سنانے کا جو ریزن ہے وہ سمپلی ایک ہے کہ آج میں بات کروں گا بیسیکلی ہاؤ ڈراسٹکلی چینج دی ٹیکنالوجی فرام آئی فون 4 کہ میرے پاس میرے بیڈ کے نیچے سے مجھے آئی فون 4 ملا ہے اور میرے بیٹے نے پیچھے پھینک دیا تھا. یہ بڑا پرانا فون میرے پاس رکھا ہوا تھا تو میں نے بیٹے کو دیا تھا, لیکن بیٹے کو پسند نہیں آیا کیونکہ اس میں نہ یوٹیوب چلتا ہے نہ واٹس ایپ چلتا ہے نہ کوئی اور چیز ایپ انسٹال ہو سکتی, کیونکہ اتنا پرانا فون ہے اور سافٹ ویئر جو ہے وہ آئی او ایس 7 ہے, اس میں نہ ہی وائرلیس چارجنگ ہے اور نہ ہی بلوٹوتھ سے ایئر پوڈس کنیکٹ ہوتے ہیں. اگر میں ایپل کے ایکو سسٹم کی بات کروں آج کے دور میں, اگر آپ کے پاس ایک آئی فون ہے وہ سیم آئی ڈی سے کنیکٹڈ ہے, چاہے وہ آئی فون ہو چاہے وہ ایپل واچ ہو چاہے وہ میک بک پرو ہو, تو وہ سب جو ہے اگر سم ون کال یو تو وائی فائی کے تھرو سب سے کنیکٹڈ ہو کے وہ فون سنکرونائز ہو کے آپ کو ریسیو ہو سکتا ہے, اور وہ ایون کسی بھی ڈیوائس پہ آپ آنسر کر سکتے ہو. اگر میں اس میں بات کروں, 16 million کے کلر تھے آئی فون 4 کے, اور اس میں سیری نہیں ہے بائی دی وے, آئی مین آئی فون 4S کے بعد یہ سیری کا انٹروڈکشن آیا تھا. سیکنڈلی فون سائز جو ہے وہ 3.5 inch ہے, وچ از ویری اسمال, ڈیلیکیٹ فون اس وقت کا کہہ سکتا ہوں 2010 کا, لیکن اٹ واز اے نائس فون ایٹ دیٹ ٹائم. اس میں ویڈیو کوالٹی جو ہے وہ 720 pixel پہ آتی ہے, 30 frames per second پہ ویڈیو ریکارڈ کرتا ہے. آئی فون 10S میکس اور آئی فون 10R یہ 4K پہ ریکارڈ کرتے ہیں, 60 frames per second پہ ریکارڈ کر لیتے ہیں, سلو مو بناتے ہیں, ٹائم لیپس بنا سکتے ہیں, اور پینورامک پکچر لے سکتے ہیں, پورٹریٹ پکچر لے سکتے ہیں, جو اس فون کی بجائے کی اوقات نہیں ہے. دس از دی ڈفرنس بٹوین آئی فون 4 اینڈ آئی فون 10X میکس. اور جو سیلفی کیمرا ہے وہ VGA ہے, جس کی پکچر کوالٹی بہت ہی فارغ قسم کی ہے, آپ کے سامنے آ رہی ہے. اگر میں آئی فون 10X میکس کی بات کروں تو اس میں 7 megapixel فرنٹ کیمرا ہے, 12 megapixel کے دو دو کیمرے لگے ہوئے ہیں. اب اس میں چیک کرتے ہیں کہ کیا آئی فون 4 سے ہم بلاگنگ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. تو ہاں استاد, میں چیک کروں کہ کیا آئی فون 4 سے بلاگنگ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی, آپ بتائیں کیا ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. جسٹ ٹو کریٹ اے ڈفرنس بٹوین آئی فون 4 اینڈ آئی فون 10S میکس, یہ ویڈیو آئی فون 10S میکس سے بنی ہوئی ہے, تو آپ بتائیں کیا اس سے بلاگنگ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. کیوں استاد, ٹو کریٹ مور ڈفرنس, یہ ویڈیو جو ہے آئی فون 10R سے بن رہی ہے, تو ہاں استاد آپ بتائیں کہ کیا اس سے بلاگنگ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. اگر بیٹری کی بات کروں تو اس میں 1420 mAh کی بیٹری ہے آئی فون 4 میں, ہاویور اگر 10S میکس کی بات کروں تو اس میں جو ہے 3170 mAh کی بیٹری لگی ہوئی ہے. بلوٹوتھ آئی فون 4 میں 2.1 ہے اور بلوٹوتھ 5.0 ہے آئی فون 10S میکس میں. اوبویسلی 2010 اور 2018 8 سال کا اسٹریٹ ڈفرینس ہے دونوں فون کے اندر, تو ٹیکنالوجی ایک سال میں چینج ہو جاتی ہے, 8 سال تو بہت زیادہ ہے. میں آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گا, وہ یہ کہ ایپل ہمیشہ لیٹ موور ایڈوانس لیتا ہے. دو طرح کے ایڈوانٹیج ہوتے ہیں ہمیشہ کسی بھی پروڈکٹ کے اندر, ایک ہوتا ہے فرسٹ موور, ایک ہوتا ہے لیٹ موور. اگر میں ایپل کی بات کروں تو ایپل ہمیشہ لیٹ موور ایڈوانٹیج لیتا ہے. اس کا فائدہ ہم کو یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ فنش پروڈکٹ لانچ کرتے ہیں مارکیٹ میں. ابھی آپ کو ریسنٹ ایگزامپل دیتا ہوں میں سیمسنگ کی, جو سیمسنگ فولڈ آیا وہ پروٹوٹائپ تھا,
वो फर्स्ट मूविंग एडवांटेज के चक्कर में उन्होंने अर्ली लॉन्च किया और वो बैकफायर कर गया सिर्फ फर्स्ट मूवर के चक्कर में कि हम सबसे पहले लॉन्च करें। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अभी एप्पल ने WWDC किया था जिसमें उन्होंने डार्क मोड लॉन्च किया। डार्क मोड एंड्रॉइड पे 3-4 साल पहले आ चुका, इन्होंने अभी किया। द बेस्ट पार्ट अबाउट एप्पल कि वो लेट करते हैं लेकिन कंप्लीट प्रोडक्ट होता है उनका, वो प्रोडक्ट जो है वो हाफ नहीं 100% फिनिश प्रोडक्ट होता है। इसी वजह से एप्पल हमेशा लेट मूविंग एडवांटेज लेता है, जो कि टेक्नोलॉजी में लोगों को लगता है कि बहुत पीछे है लेकिन उसका फायदा कस्टमर को ये होता है कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से कि जब वो प्रोडक्ट उसके हाथ में होता है तो वो कंप्लीट प्रोडक्ट उसके हाथ में होता है, प्रोटोटाइप या हाफ फिनिश नहीं होता। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट। अगर मूड है सब्सक्राइब कर लेगा, अगर वीडियो पसंद आए तो बेहतरीन, नहीं पसंद आए तो कोई मसला नहीं, ये वीडियो बंद करो और घर चले जाओ।